अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। पिछले कई दिनों से जी ये खबरें आ रही थी कि एस्टैब्लिशमेंट इलेक्शन डिले करना चाहते हैं, यानी डिले तो ऑलरेडी हो चुका है। एस्टैब्लिशमेंट मजीद इलेक्शन एक साल तक नहीं करवाना चाहती। सहाफी हैं एजाज सैयद, उन्होंने ये दावा भी किया था कि एस्टैब्लिशमेंट ने कुछ ऐसे लोगों को बुलाया है जो कानून, आइन या दीगर ऐसी चीजें जो कोई ना कोई मशवरा दे सकती हो एस्टैब्लिशमेंट को कि किस तरह से इलेक्शन को मजीद अल्तवा का शिकार किया जा सकता है। उन तमाम लोगों ने एस्टैब्लिशमेंट को यह बताया कि ऑलरेडी बहुत लेट किया जा चुका है, मजीद किसी किस्म की आइन और कानून में तो गुंजाइश नहीं है, अलबत्ता मार्शल लॉ लगाकर इलेक्शन जरूर टाले जा सकते हैं, जो कि मार्शल लॉ एस्टैब्लिशमेंट नहीं लगाना चाहेगी। पहले ही इतनी ज्यादा बदनामी हो चुकी है और फिर ये इकोनॉमी और मुल्क के अंदर जो एक हाल है कि अब तो किसी ने भी इस मार्शल लॉ को वेलकम नहीं करना, कोई एक रैली भी नहीं निकलनी और फिर जानबूझ के इतनी बड़ी बदनामी जो है वो अपने मुंह पर लेना कि जब लोग रोटी के लिए तरस रहे हैं तो ये तो मसले का हल नहीं है, यानी बात नहीं बनी एजाज सैयद के मुताबिक इलेक्शन टालने की। ऐसे में शहजाद अकबर एक दावा करते हैं, वो कहते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट और आपकी निगरान हुकूमत पूरी दुनिया का चक्कर लगाया, हर एक मुल्क में गए, जगह जगह पे जहां से उम्मीद थी पैसे मिलने की, इमदाद मिलने की, वहां से इमदाद नहीं मिली। फिर जो आलमी मालियाती अदारा है IMF, उसके साथ भी आपने एक वादा किया हुआ है कि एक फंड, एक किस्त जो है वो मिलेगी, वो जो पिछली हुकूमत जा चुकी है शहबाज शरीफ की, दूसरी किस्त जो है वो मिलेगी इंस्टॉलमेंट इस निगरान हुकूमत को। तीसरी हुकूमत, हम अगली इलेक्टेड हुकूमत को तीसरी किस्त जो है वो देंगे। अब इलेक्टेड हुकूमत अगर नहीं आएगी और इसी तरह इस निगरान को प्रोलॉन्ग किया जाएगा तो IMF हाथ खींच लेगा और IMF इस वक्त आपका वेंटिलेटर है, तो आपका मुल्क नहीं चल सकेगा। तो लिहाजा अब इलेक्शन करवाना तो मजबूरी बन चुकी है। अब इलेक्शन कैसे करवाए जाएं? इमरान खान के साथ या इमरान खान के बगैर? बगैर करवाते हैं। पाकिस्तान की एक सबसे बड़ी जमात, उसको आउट कर दिया गया है, लेकिन अगर जैसे जो बची कुछ जमात है उसको भी इलेक्शन के अंदर हिस्सा नहीं लेने दिया जाता तो उस इलेक्शन को कोई नहीं मानेगा। इलेक्शन को कोई नहीं मानेगा, दुनिया भी नहीं तस्लीम करेगी। फिर वही सूरत हाल जो अभी बनी हुई है कि कोई मुल्क भी इमदाद करने के लिए तैयार नहीं है। अब इस सिलसिले में शहजाद अकबर क्या कहते हैं? वो कहते हैं इलेक्शन करवाना अब इनकी मजबूरी है, क्योंकि इन्होंने इमदाद के लिए पूरी दुनिया का चक्कर लगाया मगर कोई कामयाबी नहीं हुई। अब इनकी मनसूबाबंदी इमरान खान को साइफर केस में सजा सुनाकर इंतखाबात के दौरान जेल के अंदर रखना है। तहरीक इंसाफ को इस प्लान को जेहन में रखते हुए हिकमत अमली बनाना होगी। लिहाजा जब ये रूमर्स हो गई ना हर तरफ कि इलेक्शन नहीं हो रहा, तो आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने भी बड़ा वाज़ेह पैगाम दिया। उन्होंने कहा इंतखाबात अपने वक्त पर होंगे और शफाफ इलेक्शन यकीनी बनाएंगे, यानी इलेक्शन होंगे। वो जो कोशिश थी ना कि इलेक्शन नहीं होंगे, उसकी उन्होंने नफी की और उन्होंने कहा कि इलेक्शन शफाफ होंगे और हर तरह से कोशिश होगी कि इलेक्शन शफाफ। अब जहां तक मामला है कि इमरान खान को बाहर रख के इलेक्शन करवाए जाएं या PTI को मौका दिया जाए इलेक्शन करने का, और अगर PTI को इलेक्शन लड़ने का मौका दिया जाता है फिर क्या होगा, नहीं दिया जाता फिर क्या होगा, इस पर इंसार अब्बासी बड़े नामवर सहाफी हैं, एस्टैब्लिशमेंट के तर्जमान भी समझे जाते हैं। वो क्या लिखते हैं, बड़े ध्यान से आपको सुनने की जरूरत है, आपके सामने दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। वो कहते पहले ये हकीकत तस्लीम कर लेनी चाहिए कि मौजूदा हालात में सियासी जमातें और सियासतदान बहुत कमजोर हो चुके हैं और इसकी बड़ी वजह 9 मई है। सिर्फ PTI कमजोर नहीं हुई, सियासी जमातें और सियासतदान, सिर्फ PTI के नहीं, तमाम के तमाम सियासतदान कमजोर हुए हैं। जब इमरान खान की गिरफ्तारी पर मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में तहरीक इंसाफ के वोटर सपोर्टर्स की तरफ से एक तसलसल के साथ फौज पर हमले किए गए, फौज, हुकूमत, पुलिस और इंटेलिजेंस एजेंसियों के मुताबिक ये हमले सोची समझी साजिश का नतीजा थे जिसकी बाकायदा प्लानिंग की गई और इस साजिश के मास्टरमाइंड इमरान खान थे। इमरान खान कहते हैं कि 9 मई तो तहरीक इंसाफ के खिलाफ साजिश थी, साजिश के बारे में फैसला तो अदालतें करेंगी, लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि 9 मई वाले दिन तहरीक इंसाफ के एहतजाजियों ने शरपसंदों की तरह फौज पर मुख्तलिफ शहरों में हमले किए, जलाओ घेराव किया, तोड़फोड़ की, शहीदों की यादगारों की बहरूमती की। अब यहां से आगे सुनिएगा, ये बात भी तय है कि तहरीक इंसाफ के एहतजाजियों को कहा गया था कि एहतजाज फौज के खिलाफ करना है,
اور اس کے لیے عمران خان کے 1 سال سے زیادہ فوج مخالف بیانیہ کا بہت اہم کردار تھا۔ پہلے جنرل باجوہ کو نشانہ بنایا گیا اور جب نئے آرمی چیف جنرل عاصم آ گئے تو عمران خان نے ان کو نشانہ بنانا شروع کر دیا۔ ہر قسم کے جھوٹے سچے الزامات لگائے گئے اور 9 مئی کے واقعات پر شرمندگی اور مذمت کے بجائے دوسرے تیسرے دن موجودہ آرمی چیف کا نام لے کر ان کو ہی ان حالات کا ذمہ دار ٹھہرا دیا۔ آئی ایس آئی چیف، آئی ایس آئی کے ڈی جی سی اور کچھ دوسرے جرنیلوں کا نام لے کر انہیں بھی نشانہ بناتے رہے۔ اب یہ تو ہو گیا۔ عمران خان کے لیے یہ سب سیاست تھی اور 9 مئی ایک جمہوری احتجاج، لیکن 9 مئی اگر ایک طرف پاکستان کے لیے بلیک ڈے تھا تو فوج کے سینے پر اس کی مثال ایک خنجر کے سی تھی۔ مئی کا زخم فوج کے لیے بہت گہرا ہے جسے بلایا نہیں جا سکتا۔ ایسے میں عمران خان کے لیے سیاست کے رستوں کا کھلنا کتنا ممکن ہے؟ اب وہ کہتے ہیں کہ جب یہ سب کچھ ہو چکا ہے کہ فوج کے سینے پر خنجر بھی لگ چکا ہے، عمران خان کے لیے راستے کھلنا کس حد تک ممکن ہے، کس حد تک ممکن نہیں ہے؟ وہ کہتے ہیں یہ بات تو کی جا سکتی ہے کہ سب پاکستان کی خاطر ماضی کو بلا کر ایک نیا سفر شروع کریں، معافی تلافی کر لیں، دل بڑے کریں۔ نواز شریف کو بھی یہی مشورہ دیا جا رہا ہے کہ عمران خان کے ساتھ ہاتھ ملا لیں اور انہیں انتخابی سیاست میں واپس لانے میں اپنا کردار ادا کریں۔ یہ نواز شریف کے ساتھ بات ہو رہی ہے۔ اس بارے میں بحث یہ کی جاتی ہے کہ عمران خان آج بھی پاکستان کے مقبول ترین رہنما اور تحریک انصاف مقبول ترین سیاسی جماعت ہے۔ ٹوٹ جانے کے باوجود، دھڑا دھڑ لوگ چھوڑ کے چلے گئے، اس کے باوجود عمران خان مقبول ہیں اور جماعت بھی مقبول ہے۔ جنہیں انتخابات سے باہر رکھا گیا تو پاکستان کے لیے سنگین نتائج برآمد ہو سکتے ہیں۔ عمران خان مقبول ہے، جماعت بھی مقبول ہے، باہر رکھا گیا تو سنگین نتائج ہوں گے۔ یہ لکھ رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ترجمان صحافی۔ زمینی حقائق کی روشنی میں کیا ایسا ممکن ہے؟ اور اگر ایسا ہو گیا تو اس کے نتائج کیا ہوں گے؟ سب سے پہلے، کیا عمران خان 9 مئی کے واقعات پر معافی مانگیں گے؟ کیا وہ فوج مخالف اپنے اور تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کے بیانیے کو مٹانے کے لیے اقدامات کریں گے؟ فوج اور سیاسی مخالفوں کے خلاف تحریک انصاف کے اندر پیدا کی گئی نفرت کو کم کرنے میں اپنا کردار ادا کریں گے؟ اگر عمران خان ایسا نہیں کرتے تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا فوج عمران خان کو معاف کر سکتی ہے؟ کیا فوج کے لیے 9 مئی کے واقعات کو عمران خان کی سیاست کی خاطر بلانا ممکن ہوگا؟ اگر یہ معافی تلافی نہیں ہوتی اور عمران خان اور تحریک انصاف کو الیکشن لڑنے کا پورا موقع دیا جاتا ہے تو پھر ممکنہ طور پر عمران خان اور تحریک انصاف آئندہ انتخابات جیتیں گے۔ فوج نہیں بھی معاف کرتی، معافی تلافی نہیں بھی ہوتی، صرف الیکشن لڑنے کی اجازت دی جاتی ہے، انصار عباسی کہتے ہیں ڈیفینیٹلی عمران خان یہ الیکشن جیت جائیں گے، جیت جائیں گے۔ یہ سب کو پتا ہے کہ عمران خان کی جماعت توڑ دی، اس کے باوجود وہ مقبول ہے۔ انتخابات کا مقصد ملک میں سیاسی استحکام لانا ہے، لیکن موجودہ صورتحال میں اگر بغیر معافی تلافی عمران خان اور تحریک انصاف حکومت بنا لیتے ہیں تو پھر پہلے دن سے نئی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان ایک ایسا تناؤ پیدا ہوگا جو ملک میں بدترین سیاسی عدم استحکام کو جنم دے گا۔ یعنی پیغام دیا جا رہا ہے کہ معافی تلافی اگر آپ کر لیں تو اچھا ہے۔ اچھا، عمران خان آرمی چیف سمیت متعدد حاضر سروس جرنیلوں کے خلاف بار بار بولتے رہے اور فوج کے ساتھ ڈائریکٹ لڑائی مول لے لی۔ اس صورتحال میں عمران خان یا تحریک انصاف کی نئی حکومت کی شروعات ہی حکومت اور فوج کے درمیان ایک بڑی لڑائی سے ہوگی جس کا پاکستان متحمل نہیں ہو سکتا۔ اب یہ جو عبارت میں پڑھ رہا ہوں آپ اس کے مطلب سمجھ رہے ہوں گے کہ یہ سب کو پتہ ہے عمران خان مقبول ہے، یہ سب کو پتہ ہے الیکشن کے اندر حصہ لینے دیا تو عمران خان الیکشن جیت جائے گا، اور اگر نہیں لینے دیا تو سنگین نتائج ہوں گے، دنیا اس الیکشن کو تسلیم نہیں کرے گی۔ اور اب بہتر یہ ہے کہ جب اس حقیقت کا پتہ چل گیا ہے کہ عمران خان پاپولر ہے، اس کی جماعت توڑنے کے باوجود اس کا ووٹ بینک کام نہیں ہوا، تو لہٰذا معافی شافی مانگ کے آپس میں بات چیت کر کے صلح کے ساتھ آگے بڑھا جائے، یہ بتایا جا رہا ہے۔ فوری طور پر عمران خان اور تحریک انصاف کے لیے سب سے بہتر حکمت عملی یہ ہوگی، یعنی یہ پلان بھی، شرط بھی رکھی جا رہی ہے کہ اب کرنا کیا چاہیے۔ سب سے بہتر حکمت عملی یہ ہوگی کہ وہ اور ان کا سوشل میڈیا فوج مخالف اور فوج دشمنی کے تاثر کو رد کرنے کے لیے فوکس ہو کر کام کریں، نفرت اور گالم گلوچ کی سیاست سے باز رہیں۔ اگر ایسا ہوا تو مستقبل میں کوئی بہتری آنے کی توقع ہے، ورنہ مجھے تو عمران خان اور تحریک انصاف کے لیے مشکلات ہی نظر آ رہی ہیں۔ یہ انصار عباسی نے لکھا، دیکھیں فوج کے خلاف کوئی سوشل میڈیا نہیں ہے، کوئی ملک کوئی بھی شخص اپنی فوج کے خلاف نہیں ہوتا۔ فوج کے اندر جو ایلیٹ ہوتی ہے، ایلیٹ سپر ایلیٹ آپ کہہ لیں، جو چند لوگ ہوتے ہیں جو فیصلہ ساز ہوتے ہیں،
जर्नैल जो अपनी मर्जी से जो है वो पूरे निजाम को कंट्रोल करना चाहते हैं। लोगों का इख्तलाफ उनसे है, दुश्मनी उनसे भी नहीं है, इख्तलाफ है। इख्तलाफ रखने का हर किसी को हक है। फौज, कोई सिपाही, कोई हवालदार, कोई मेजर, कोई आपका सूबेदार नहीं, सब की आंखों का तारे हैं। हीरो होती है फौज, यानी जो लड़ते हैं अपनी कौम के लिए लड़ते हैं, वो हीरो होते हैं सबके, हर मुल्क के अंदर होते हैं, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, हर मुल्क में होते हैं। लिहाजा ये जो कहा जाता है ना जर्नैलों पर तनकीद, पूरी फौज पर तनकीद, ऐसा नहीं है। किसी को क्लीन चिट नहीं दी जा सकती कि वह खुलकर जो बदमाशी करना चाहिए वो बदमाशी करे, नहीं। जर्नैलों पर तनकीद, जर्नैलों की पॉलिसी पर, और उनको यह कहना खबरदार आपका सियासत से कोई लेना देना नहीं, अपनी नौकरी करे, अपने काम से काम रखे, सियासत में इंटरफेरेंस ना करे। यह फौज पर तनकीद नहीं है, यह फौज दुश्मनी भी नहीं है, यह आपका एक राइट है, डेमोक्रेटिक राइट है कि आप सिविलियन सुपरमेसी चाहते हैं, आप सिविल हुकूमतों की बालादस्ती चाहते हैं, आप मुल्क के अंदर जमहूरियत चाहते हैं, ट्रू सही मानों में डेमोक्रेसी चाहते हैं, तो इससे फौज दुश्मनी नहीं कहा जा सकता। बहरहाल इमरान खान के बगैर गुजारा मुमकिन नहीं है, और इमरान खान को तोड़कर, जमात को तोड़कर इलेक्शन करवाना और उस इलेक्शन को से पीटीआई को बाहर रखना, यह भी मसले का हल नहीं है। और इलेक्शन ना होने देना यह भी मसले का हल नहीं है, क्योंकि आज भी पार्लियामेंट के बाहर एहतजाज हो रहा है, अख्तर मैंगल साहब एहतजाज कर रहे हैं, तो अभी ये एहतजाज बढ़ेंगे, सूरत हाल खराब होगी, पाकिस्तानियों के तर्जमानी नहीं हो रही इसराइल फलस्तीन जंग में भी, तो लिहाजा हुकूमत कोई भी आने दें, इलेक्शन होने दें, अवाम को फैसला करने दें। पाकिस्तान जिंदाबाद।